अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, इस्तकबाल है आपका अपने यूट्यूब चैनल ग्लोबल एकेडमी में। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे टेस्ट 2 के सीरीज़ नंबर 2 की। इस ऑब्जेक्टिव यानी मारूजी सवालात के ज़रिए हम सवाल के जवाबात को हल करेंगे। तो आइए, सबसे पहला सवाल आज के लिए कि अंजुमन तरक्की पसंद मुसन्निफीन की पहली कुल हिंद कॉन्फ्रेंस किस शहर में हुई? ऑप्शन ए लखनऊ में, ऑप्शन बी दिल्ली में, ऑप्शन ए सी इलाहाबाद में, ऑप्शन डी हैदराबाद में। तो दोस्तों, अंजुमन तरक्की पसंद मुसन्निफीन की पहली कुल हिंद कॉन्फ्रेंस लखनऊ में हुई थी। कहाँ हुई थी? लखनऊ में हुई थी। और तरक्की पसंद तहरीक के सेक्रेटरी का नाम है सज्जाद ज़हीर। क्या नाम है? सज्जाद ज़हीर नाम था। और इस तरक्की पसंद मुसन्निफीन की पहली कुल हिंद कॉन्फ्रेंस की सदारत मुंशी प्रेमचंद ने की थी। किसने की थी? मुंशी प्रेमचंद ने इसकी सदारत की थी। किसने की थी? मुंशी प्रेमचंद ने इस प्रोग्राम की सदारत की थी। और इस प्रोग्राम के अंदर जो है हसरत मोहानी, जयप्रकाश नारायण, कमला देवी, यूसुफ मेहर अली, इंदुलाल और राजेंद्र सिंह वगैरह शामिल थे। तो अंजुमन तरक्की पसंद मुसन्निफीन की पहली कुल हिंद कॉन्फ्रेंस कहाँ हुई थी? लखनऊ में हुई थी। कहाँ हुई थी? लखनऊ में, इसलिए इसका ऑप्शन है सही होगा। चलिए, दूसरा सवाल, उमराव जान अदा का गुलचीन अव्वल कौन है? उमराव जान अदा का गुलचीन अव्वल कौन है? तो उमराव जान अदा का जो गुलचीन अव्वल जो है वो गौहर मिर्जा कौन है? गौहर मिर्जा जो डोमनी का बेटा है। गौहर मिर्जा किसका बेटा है? डोमनी का बेटा है। और ये किरदार जो है, गौहर मिर्जा का जो किरदार है, ये एक ज़मीर फरोश और मौका परस्त किरदार है। ये ज़मीर फरोश और मौका परस्त किरदार है। अगला सवाल है, गालिब के उर्दू ख़तों का दूसरा मजमुआ किस नाम से शाये हुआ? ऑप्शन है उर्दू मौला, ऑप्शन बी रुकात गालिब, ऑप्शन सी औद हिंदी, ऑप्शन डी मकतूबात गालिब। तो गालिब के उर्दू ख़तों का जो दूसरा मजमुआ है वो उर्दू मौला के नाम से शाये हुआ था। किस नाम से शाये हुआ था? उर्दू मौला के नाम से शाये हुआ था, इसलिए इसका ऑप्शन ए सही हो जाएगा। ये मजमुआ जो है गालिब के इंतकाल के बाद शाये हुआ था। कब शाये हुआ था? गालिब के इंतकाल के बाद शाये हुआ था। गालिब जो है एक बेहतरीन नज़्म निगार या शायर ही नहीं बल्कि वो एक मुमताज़ नसर निगार है। इनके खतूत इसकी बेहतरीन मिसाल है। और गालिब का जो पहला ख़त का मजमूआ है वो औद हिंदी है, जिससे मुमताज़ मेरठी ने मुरतब किया था। गालिब ने कहा था कि मैंने मुकालमा को मुरासला बना दिया है। तो इसका ऑप्शन, शिबली नोमानी ने किस किताब को मुदल्लल मद्दाही से ताबीर किया है? तो शिबली नोमानी ने किस किताब को मुदल्लल मद्दाही से ताबीर किया है? ऑप्शन है हयात जावेद, ऑप्शन बी सादी, ऑप्शन हयात सादी, ऑप्शन सी हयात अजमल, ऑप्शन डी यादगार गालिब। तो अल्लामा शिबली नोमानी ने हयात जावेद को मुदल्लल मद्दाही से ताबीर किया। हयात जावेद को क्या किया? मुदल्लल मद्दाही से ताबीर किया है। अगला सवाल है कि इनमें से किस सिन्फ को अहद जदीद का रज़मिया कहा जाता है? इनमें से किस सिन्फ को अहद जदीद का रज़मिया कहा जाता है? ऑप्शन ए मसनवी, ऑप्शन बी मरसिया, ऑप्शन सी नावल, ऑप्शन डी ड्रामा। तो इनमें से जो है अहद जदीद का रज़मिया नावल को कहा जाता है। किसे कहा जाता है? नावल को कहा जाता है। नावल जो है अतालवी ज़बान का लफ्ज़ है। किस ज़बान का लफ्ज़ है? अतालवी ज़बान का लफ्ज़ है। अतालवी ज़बान के लफ्ज़ है नावेला से निकला। किससे? नावेला से निकला। अतालवी ज़बान के लफ्ज़ नावेला से निकला। कौन? नाविल निकला, जिसके माने अजीब या अनोखे के। जिसके माने किसके? अजीब या अनोखे के हैं। अगला सवाल उसके बाद है कि प्रेमचंद का सने वफात क्या है? प्रेमचंद का सने वफात क्या है? तो ऑप्शन ए 1935, ऑप्शन बी 1936, ऑप्शन सी 1937, ऑप्शन डी 1938। तो प्रेमचंद का जो सन वफात है
वो सन 1936 है। कौन सा? सन 1936 है। और तरक्की पसंद तहरीक जो है, अंजुमन तरक्की पसंद तहरीक जो है, उसका जो कुल हिंद कॉन्फ्रेंस लखनऊ जो हुआ, तरक्की पसंद तहरीक का जो है, तरक्की पसंद तहरीक जो है उसका जो है जलसा हुआ था, वो भी 1936 में ही हुआ था। और मुंशी प्रेमचंद का असल नाम धनपत राय उर्फ नवाब राय था। मुंशी प्रेमचंद का असल नाम क्या था? धनपत राय था, उर्फ में नवाब राय था। यह 1880 को मुंशी प्रेमचंद जो है 1880 को लम्ही जिला बनारस में पैदा हुए थे। और इनकी अदबी जिंदगी का आगाज 1901 ईस्वी से शुरू हुआ था। चलिए अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर। झैल में कौन सा जिस्म मर्सिया का नहीं है? मतलब कौन सा हिस्सा जो है वो मर्सिया का नहीं है झैल में? ऑप्शन ए सरापा, ऑप्शन बी रजस, ऑप्शन सी गुरेज, ऑप्शन डी रुखसत। तो झैल में जो है क्या बोलते उसको, गुरेज। झैल में कौन सा जिस्म मर्सिया का नहीं है? तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा, गुरेज मर्सिया का जिस्म नहीं है, बल्कि ये कसीदा का जिस्म है। किसका जिस्म है? ये कसीदा का जिस्म है, हिस्सा है। और ये जो तशबीब और मदह के दरमियान की कड़ी है गुरेज। तशबीब और मदह के दरमियान की कड़ी क्या है? गुरेज है। तशबीब और मदह के दरमियान जो रब्त पैदा करता शायर जो है गुरेज से ही रब्त पैदा करता है। अच्छा, इससे पहले वाले सवाल में मुंशी प्रेमचंद का जो सवाल था उसमें एक चीज रह गई थी कि मुंशी प्रेम का एक अफसाना था सोज़े वतन। ठीक है, सोज़े वतन एक अफसाना था जिसके अंदर जो है वतन से मोहब्बत, वतन परस्ती की शिद्दत एकदम भरी हुई थी, जिसलिए यह अफसानवी मजमुआ जो है क्या हुआ था, अफसानवी मजमुआ जब्त कर लिया गया था। चलिए अगला सवाल। शिबली की तसनीफ सीरतुन नबी, शिबली की तसनीफ, शिबली की क्या तसनीफ सीरतुन नबी की तकमील किसने की थी? सैयद सुलेमान नदवी ने, सैयद एहतशाम हुसैन ने, ख्वाजा अल्ताफ हुसैन ने, हाली ने, ख्वाजा गुलाम सैयदैन ने। तो शिबली नुमानी की जो तसनीफ है सीरतुन नबी, इसकी तकमील जो सैयद सुलेमान नदवी ने की थी। किसने की थी? सैयद सुलेमान नदवी ने की थी, जो अल्लामा शिबली नुमानी के शागिर्द भी थे। कौन थे वो? शागिर्द भी थे। और सीरतुन नबी का पहला एडिशन 1917 में शाया हुआ था। 1917 में जो है सीरतुन नबी का पहला एडिशन शाया हुआ था। ये उर्दू की मायनाज किताब है जिसकी तारीफ अल्लामा शिबली ने शुरू की थी, लेकिन जिसकी तकमील सैयद सुलेमान नदवी ने की है। अगला सवाल। इनमें से कौन सी किताब गज़लियात का मजमुआ नहीं है? इनमें से कौन सी किताब गज़लियात का मजमुआ नहीं है? ए गुलजार दाग, बी आफ्ताब दाग, सी यादगार दाग, डी फरियाद दाग। तो मालूम होनी चाहिए कि इसमें जो है फरियाद दाग, ऑप्शन डी सही ऑप्शन होगा, क्योंकि फरियाद दाग गज़लियात का नहीं बल्कि मसनवी का मजमुआ है। किसका मजमुआ है? मसनवी का मजमुआ है। दाग दहलवी की जो है 4 गज़लों के दीवान शायर हुए। कितने गज़लों के दीवान शायर हुए? 4, जिसमें से गुलजार दाग है, एक आफ्ताब दाग है, एक यादगार दाग है और चौथा जो है वो महताब दाग है। क्या है चौथा दीवान? क्या गज़ल का? महताब दाग है। चलिए अब आगे चलते हैं। शोला व शबनम किसका शेरी मजमुआ है? शोला व शबनम किसका शेरी मजमुआ है? तो शोला व शबनम ऑप्शन ए फिराक गोरखपुरी, ऑप्शन बी जश्न अलियाबादी, ऑप्शन सी फैज अहमद फैज, ऑप्शन डी असगर गोवंडवी। तो शोला और शबनम जो है ऑप्शन बी राइट आंसर होगा, क्योंकि शोला और शबनम जोश मलिहाबादी का शेरी मजमुआ है जो 1936 में शाया हुआ था। कब शाया हुआ था? 1936 में ये शाया हुआ था। कौन? शोला और शबनम शाया हुआ था। चलिए अगला सवाल है। इनमें से कौन नक्काद तरक्की पसंद अदब की मुखालिफत पर तमाम उम्र कमर बस्ता रहा? ऑप्शन ए मोहम्मद हसन अस्करी, और बी मुमताज हुसैन, सी अख्तरपुरी, डी अब्दुल कादिर सरवरी।
تو اس کا پہلا آپشن صحیح ہو جائے گا. اس کا پہلا آپشن کیا ہوگا؟ صحیح ہوگا کہ محمد حسن عسکری نے ترقی پسند ادب کی مخالفت تعمر کی اور حلقہ ارباب ذوق کی جانب بھی ان کی توجہ کم رہی ہے. حلقہ ارباب ذوق جو ہے ان کی جانب بھی ان کی توجہ کم رہی ہے. ان کا زمانہ جو 1940 سے 1978 تک ہے. 1940 سے 1978 تک ہے. اردو افسانہ اور تنقید میں ان کی حیثیت مسلم ہے. چلیے اردو شاعری کو شاہین کا استعارہ کس کی عطا ہے؟ محمد اقبال، جوشمری آبادی، سیما اکبر آبادی، علی سردار جعفری. اس کا صحیح آپشن ہوگا محمد اقبال. کہ علامہ اقبال جو ہے قومی شاعر ہے، انہوں نے ہی شاہین کا استعارہ دیا. انہوں نے ہی اردو شاعری میں شاہین کا استعارہ دیا. علامہ اقبال نے اپنی شاعری میں شاہین کو بہادر، خوددار، بلند پرواز، بلند عزم کی علامت بنا کر پیش کیا ہے. اور ان کا یہ تصور ہے کہ وہ یہ مانتے ہیں کہ مسلمان قوم ہی نہیں بلکہ دنیا بھر کے جتنے مجبور اور بے بس افراد ہے ان کو اپنے حق کے لیے آواز بلند کرنے کے لیے بیدار کرنا ہے. کیا ہے؟ بیدار کرنا ہے. چلیے آگے اگلا سوال ہے، گوتم نیلمبر کس ناول کا کردار ہے؟ آپشن اے لہو کے پھول، آپشن بی اداس نسلیں، آپشن 3 خدا کی بستی، آپشن ڈی آگ کا دریا. تو گوتم اور نیلمبر جو ہے یہ آگ کا دریا کا کردار ہے. کس کا کردار ہے؟ آگ کا دریا کا کردار ہے. اس لیے اس کا آپشن ڈی صحیح ہوگا. اردو ناول کے اس شاہکار ناول کے سبھی کردار اعلیٰ درجے کے ہیں. یہ ناول قرۃ العین حیدر کی ہے. کس کی ہے؟ قرۃ العین حیدر کی ہے. اس ناول کے اندر گوتم، چمپا، کمال تینوں مکمل کردار ہے. تینوں کیا مکمل کردار ہے. چلیے اگلا سوال، یہ مصرع کس شاعر کا ہے؟ پانچویں پشت ہے شبیر کی مداحی میں. پانچویں پشت ہے شبیر کی مداحی میں. آپشن اے میر خلیق، آپشن بی میر انیس، آپشن سی شاہ نصیر، آپشن بی مرزا دبیر. تو یہ مصرع جو ہے یہ میر انیس کا ہے. کس کا؟ میر انیس کا مصرع ہے. میر انیس جو ہے اردو مرثیہ میں کلاسیکیت کا درجہ رکھتے ہیں اور اس کی مثال جو ہے دوسرے مرثیہ گو شعرا کے یہاں نہیں ملتی ہے. چلیے نیچرل شاعری کی طرف کس نقاد نے بار بار توجہ دلائی؟ شبلی نعمانی، بی الطاف حسین حالی، ڈی امداد امام اثر، سی مسعود حسن رضوی. تو نیچرل شاعری کی طرف بار بار توجہ دلانے والے نقاد الطاف حسین حالی ہے. کون ہے؟ الطاف حسین حالی. چلیے اگلا سوال، پریم چند کے صحیح قول کی نشاندہی کیجیے. ہمیں حسن و صداقت کا معیار بدلنا چاہیے. حسن کا معیار بدلنے کی اشد ضرورت ہے. اب ہمیں حسن کا معیار بدلنا ہوگا. دوستو حسن کا معیار بدل ڈالو. تو اس میں جو ہے صحیح قول جو ہے وہ آپشن سی ہے. کیا ہے؟ آپشن سی کہ ہمیں حسن کا معیار بدلنا ہوگا. یہ پریم چند کا قول ہے. 1936 میں پہلی کل ہند کانفرنس لکھنؤ میں ہوئی تھی جس کی صدارت کرتے ہوئے 1936 میں منشی پریم چند نے یہ بات کہی تھی کہ اب ہمیں حسن کا معیار بدلنا ہوگا. صحیح زمانی ترتیب کس زمرے میں ہے؟ آپشن اے رومانی تحریک، علی گڑھ تحریک، حلقہ ارباب ذوق، ترقی پسند تحریک. آپشن بی علی گڑھ تحریک، ترقی پسند تحریک، رومانی تحریک، حلقہ ارباب ذوق. سی علی گڑھ تحریک، رومانی تحریک، ترقی پسند تحریک، حلقہ ارباب ذوق. سی علی گڑھ تحریک، رومانی تحریک، ترقی پسند تحریک، حلقہ ارباب ذوق. ڈی حلقہ ارباب ذوق، علی گڑھ تحریک، رومانی تحریک اور ترقی پسند تحریک. اس کا آپشن سی صحیح ہو جائے گا کیونکہ سب سے پہلے علی گڑھ تحریک تھی جس کی بیچ جو 1857 کی جنگ آزادی سے پھوٹا تھا. اس کے بعد جو ہے رومانی تحریک آ گئی، اس کے بعد ترقی پسند تحریک آ گئی اور ترقی پسند کی ضد جو ہے حلقہ ارباب ذوق ہے جو بعد میں آئی ہے. چلیے اگلا سوال، افسانہ لاجونتی کس مصنف نے لکھا ہے؟ کرشن چند نے، راجندر سنگھ بیدی نے، رشید جہاں نے، دیوندر ستیارتھی نے. تو افسانہ لاجونتی کے مصنف ہے راجندر سنگھ بیدی. اس لیے آپشن بی از دا رائٹ آنسر. آپشن بی صحیح آنسر ہو جائے گا. کیوں کہ افسانہ لاجونتی کے مصنف ہے کا نام ہے راجندر سنگھ بیدی.
اردو افسانہ کی روایت میں ایک اہم نام بیدی کا ہے. کیا ہے اہم نام؟ بیدی کا ہے. یہ 1915 میں سیالکوٹ پاکستان میں پیدا ہوئے تھے جہاں علامہ اقبال پیدا ہوئے تھے. ان کی ادبی زندگی کا جو آغاز ہے 1932 میں. راجندر سنگھ بیدی کب پیدا ہوئے تھے؟ 1915 میں. کہاں ہوئے تھے؟ سیالکوٹ میں. کیا ہوتے؟ سیالکوٹ میں یہ پیدا ہوئے تھے. سب سے پہلے انہوں نے ابتدا میں جو ہے انہوں نے محسن لاہوری کے نام سے افسانے لکھے تھے. ابتدا میں انہوں نے محسن لاہوری کے نام سے افسانے لکھنا شروع کیا تھا. چلیے ان میں سے کس شاعر نے سر سید تحریک کی کھل کر مخالفت کی تھی؟ امی حزی، چڑیا کوٹھی، میر محمد اسماعیل میرٹھی، اکبر الہ آبادی، ڈی سرور جہاں آبادی. تو ان میں سے جس شاعر نے سر سید تحریک کی کھل کر مخالفت کی تھی وہ تھے اکبر الہ آبادی. کون تھے؟ اکبر الہ آبادی. اس لیے اس کا رائٹ آنسر کون سا ہو جائے گا؟ صحیح آپشن سی ہو جائے گا. اکبر الہ آبادی نے سر سید تحریک کی کھل کر مخالفت اس لیے کی تھی کہ سر سید جس قسم کی تعلیمی نظام رائج کیا تھا وہ انگریزی حکومت سے وفاداری سکھاتا تھا. اس لیے ایسا افراد پیدا ہو رہے تھے جو مغربی افکار کی تقلید کرتے ہیں لیکن اس میں تحقیق و تجسس کے ذریعے سے دریافت و ایجاد کی صلاحیت پیدا نہیں ہوتی ہے. یہ ان کا خیال تھا. کن کا خیال تھا؟ اکبر الہ آبادی کا، جس کی وجہ سے اکبر الہ آبادی نے سر سید تحریک کی کھل کر مخالفت کی تھی. اگلا سوال ہے صحیح جوڑ ملائیے. کیا اگلا سوال ہے صحیح جوڑ ملائیے. صحیح جوڑ کیا ہے؟ ملائیے. تو ڈپٹی نذیر احمد، میرات الانوس، میرات الناس، مجالس النساء، رتن ناز، شرسار، فسانہ آزاد، کرم دھم، شریف زادہ، پریم چند، اثار معابد، میدان عمل اور گودان. اس کے بعد جو ڈی آگ کا دریا، راجا گدھ، چاندنی بیگم. اس کا صحیح آپشن کیا؟ آپشن سی ہے. اس کا صحیح آپشن کیا ہو جائے گا؟ آپشن سی ہو جائے گا. اس کا صحیح آپشن سی ہوگا. کیا ہوگا اس کا صحیح آپشن سی ہو جائے گا کہ اثار معابد، میدان عمل اور گودان یہ جو ہے صحیح جوڑ ہے. یہ تینوں پریم چند کے ناول ہے. یہ تینوں کیا پریم چند کے ناول ہیں. ناول اثار معابد پریم چند کا پہلا ناول ہے. اثار معابد کیا ہے؟ پریم چند کا پہلا ناول ہے جو رسالہ آواز خلق میں. کس میں؟ اسرار معابد کس میں جو ہے؟ آواز خلق میں. آواز خلق میں جو ہے 1903 میں شائع ہوا تھا. کب شائع ہوا تھا؟ 1903 میں شائع ہوا تھا. اس کے بعد ناول میدان اول 1932 میں. 1932 میں منظر عام پہ. اس کے بعد گودان جو ہے گودان جو 1936 میں. گودان کب آیا تھا؟ 1936 میں. ٹھیک ہے، شائع ہوا تھا. چلیے اگلا سوال جو ہے آپ کی اسکرین پر جو ہے ان میں سے کس عنوان کا افسانوی مجموعہ ضبط کر لیا گیا؟ کالی شلوار، انگارے، خیال پاڑے یا شعلے. تو اس میں سے جو ہے آپشن بی از دا رائٹ آنسر. آپشن بی صحیح ہوگا کیونکہ انگارے نام سے جو ہے انگارے کے عنوان سے جو ہے افسانوی مجموعہ شائع ہوا تھا وہ ضبط کر لیا گیا تھا. افسانوی مجموعہ کب شائع ہوا تھا؟ یہ 1932 میں منظر عام پہ آیا تھا. کب آیا تھا؟ 1932 میں منظر عام پر آیا تھا. انگارے کے لکھنے والوں میں سجاد ظہیر، رشید جہاں، احمد علی اور محمود الظفر شامل تھے. اس افسانے میں جو ہے اور ڈرامے میں جن موضوعات پر قلم اٹھایا گیا تھا وہ اس دور میں قبول عام نہیں تھا. یہی وجہ ہے کہ انگارے کو فحش قرار دے دیا گیا. انگارے کو کیا قرار دیا گیا؟ فحش قرار دیا گیا. اور 15 مارچ 1933 کو انگارے سرکار کی طرف سے ضبط کر لیے گئے. چلیے اس کے بعد جو اگلا سوال ہے فورٹ ولیم کالج کس سن میں قائم ہوا؟ آپشن اے 1898، آپشن بی 1800، آپشن سی 1801، آپشن ڈی 1802. تو فورٹ ولیم کالج جو ہے
1800 ईस्वी में शाया हुआ था। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएगा। फोर्ट विलियम कॉलेज को कायम करने का असल मकसद ये था कि अंग्रेज़ हिंदुस्तानी ज़बान व माशरत से मुतारिफ हो सके और मुसलमान की हिंदुस्तानियों की जो ज़रूरत है, जो इब्तदाई ज़रूरतें हैं, उनको महसूस कर सके, बेसिक नीड को समझ सके, इसलिए जो फोर्ट विलियम कॉलेज का क़याम अमल में आया था। फोर्ट विलियम कॉलेज के तवस्सुत से जो है तर्जुमे निगारी का काम हुआ था। अगला सवाल है, फसाना आज़ाद किस अखबार में किस्तवार शाया हुआ? ऑप्शन ए अवध अखबार, बी पैसा अखबार, सी अवध पंच, डी उर्दू अखबार। तो फसाना आज़ाद जो है सिलसिलेवार किस्तवार जो है अवध अखबार में शाया हुआ था। किस में हुआ था? अवध में। इसलिए ऑप्शन ए सही हो जाएगा। ऑप्शन ए क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। ये नावल 1878 में लिखा गया था। फसाना आज़ाद कब लिखा गया था? 1878 में लिखा गया था। ये नावल 1878 में लिखा गया था। ठीक है। अवध में जो है अखबार, अवध अखबार में ये ज़राफ़त के नाम से शाया हुआ था। बाद में 1880 में जो है 1880 में पहली दफ़ा मुंशी नवल किशोर लखनऊ ने किताबी शक्ल में से छापा था। अगला सवाल, कसीदे की इब्तदाई अशार को क्या कहते हैं? चेहरा, तशबीह, गुरेज या रचस? कसीदे की जो इब्तदाई अशार होते हैं उसको कसीदे की इब्तदाई अशार यानी तमहीद को जो है तशबीब कहा जाता है। क्या कहा जाता है? तशबीब कहा जाता है। इसलिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा? ऑप्शन बी सही हो जाएगा। तशबीब के माने शबाब का तस्करा। तशबीब के माने क्या है? शबाब का तस्करा है। तशबीब में हर किस्म के मज़ामीन मसलन मामलात, हुस्न इश्क, मौसम बहार, वाज़ो नसीहत, रिंदियों सरमस्ती, अपने कामिल फन पर फ़ख्र ज़माने का गिला वगैरह बयान किया गया है। ठीक। तशबीब का पहला शेर जो होता है, शेर कसीदे का मतला होता है और कसीदा को मतला के शेर को ज़्यादा पुरकशिश बनाकर पेश करता है। अगला सवाल, ड्रामा अनारकली में अनारकली का असल नाम क्या था? ऑप्शन ए सायरा, ऑप्शन बी फैज़ा, ऑप्शन बी नादरा, ऑप्शन सी वाजिदा। तो ड्रामा अनारकली में अनारकली का असल नाम नादरा था। इसलिए इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी हो जाएगा। नादरा का जो किरदार है ड्रामा अनारकली में वो इश्को वफा का पैकर है। क्या वो? इसको वफा का पैकर है। इसके जज्बे इश्क के आगे मौत भी सर झुका देती है। अनारकली का ड्रामा में एक फ़आल और मुतहर्रिक किरदार नजर आता है। ठीक। अगला सवाल है, इनमें से कौन सा शायर गालिब का हम असर नहीं है? आगा जानश, ऑप्शन बी दुर्गा शाह सरवर, ऑप्शन सी हरपाल तुफ्ता, ऑप्शन डी शेख इब्राहिम ज़ौक़। तो दुर्गा शाह जो है ये गालिब के हम असर नहीं है। गालिब के हम असर नहीं है। कौन? दुर्गा शाह सरवर। सरवर गालिब में तकरीबन सदी का फ़र्क है। सरवर की पैदाइश जो है गालिब की वफ़ात के बाद 1873 में हुई, जबकि गालिब 1869 में वफ़ात पा चुके थे। मुंशी दुर्गा शाह सरवर जो है दुर्गा शाह सरवर जहाँ आबादी पीलीभीत यूपी में पैदा हुए थे। कहाँ पैदा हुए थे? पीलीभीत यूपी में पैदा हुए थे। चलिए अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है कि उर्दू का मुतनाज़ फ़ी नक़ाद कौन है? ए अफसर अल्ताफ़ हुसैन, बी मजनू गोरखपुरी, सी कलीमुद्दीन अहमद, डी खुर्शीदुल इस्लाम। तो उर्दू का जो मुतनाज़ फ़ी नक़ाद है वो कलीमुद्दीन अहमद है। कौन है? कलीमुद्दीन अहमद है। इन्होंने तनक़ीद की इन्होंने तनक़ीद का आगाज़ जो नग़मा गुले नग़मा के मुक़द्दमे से किया था। इन्होंने तनक़ीद का आगाज़ किससे किया था? गुले नग़मा के मुक़द्दमे से। किसे? गुले नग़मा के मुक़द्दमे से किया था। और इसी मुक़द्दमे में जो है कलीम अहमद ने गज़ल को नीम वहशे सिन्फ़ शायरी कहा है। इसी मुक़द्दमे में कलीम अहमद ने गज़ल को नीम वहशे सिन्फ़ शायरी कहा है।
चलिए फौक़ फितरत अनासिर किस में पाए जाते हैं, या ये कि मा फौक़ कहीं कहीं पे आएगा, मा फौक़ुल फितरत अनासिर किस में पाए जाते हैं। तो ऑप्शन है खुद नविश्त सवाने उमरी, ऑप्शन बी सफरनामा, ऑप्शन सी पूरे ताश, ऑप्शन डी दास्तान में। तो मा फौक़ुल फितरत अनासिर जो है या फौक़ुल फितरत अनासिर वो किस में पाए जाते हैं, दास्तान में पाए जाते हैं। ये उर्दू अदब की एक बेहद अहम दिलचस्प सिन्फ है। बुनियादी तौर पर दास्तान उस तवील और मुसलसल किस्से को कहते हैं जिसमें हुस्न इश्क की रंगीनियाँ, रज़्म व बज़्म की हैरत अंगेज मारका आराइयाँ, शहजादों शहजादियों, देव जिन परी वगैरह के दिलचस्प वाक़यात का बयान होता है, उसको हम क्या कहते हैं, दास्तान कहते हैं। चलिए अगला सवाल है, उर्दू में मार्कसी तनकीद की इब्तिदा किस तहरीक के ज़ेर असर हुई। उर्दू में मार्कसी तनकीद की इब्तिदा किस तहरीक के ज़ेर असर हुई। तरक्की पसंद तहरीक, बी रोमानवी तहरीक, रोमानी तहरीक, सी अलीगढ़ तहरीक, डी इस्लाह ज़बान की तहरीक। तो अगर हम बात कर रहे हैं कि मार्कसी तनकीद की इब्तिदा किस तहरीक के ज़ेर असर हुई, तो इसका ऑप्शन ए सही हो जाएगा, ऑप्शन ए सही हो जाएगा, क्योंकि मार्कसी तनकीद की इब्तिदा जो तरक्की पसंद तहरीक के ज़ेर असर आई है। मार्कसी नज़रियात के हामिद सज्जाद ज़हीर और उनके साथियों ने 1936 में उर्दू में इस तहरीक को मुतारिफ कराया है। तरक्की पसंद का तस्वुर एक मुसलसल चला रहा अमल था जो माजी की रवायत और नए दौर के मुतालबात की हम आहंगी से वजूद में आया था। इसलिए उर्दू में मार्कसी तनकीद की इब्तिदा किस तहरीक के जरिए आई है, तरक्की पसंद तहरीक की, इसलिए इसका ऑप्शन ए सही हो जाएगा। चलिए अगला सवाल आपके स्क्रीन पर, इनमें से किस जुमले का ताल्लुक सिन्फ़े अफसाना से है। ऑप्शन ए यादों की बारात, शहाबनामा, अपनी तलाश में, ऑप्शन बी वारदात, दाना व दवाम, पतझड़ की आवाज़, ऑप्शन डी इनकलाब, जमींदार, अवध पंज, ऑप्शन डी एतबार नज़र, दानिश व बिनीश और आगही व बेबाकी। तो इसका सही ऑप्शन जो है, ऑप्शन आपको ऑप्शन बी हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा, ऑप्शन बी इसका सही होगा। वारदात, दाना दवाम, पतझड़ की आवाज़, इनका ताल्लुक सिन्फ़े अफसाना से। वारदात प्रेमचंद के अफसानों का मजमुआ है। वारदात किसके अफसानों का मजमुआ, प्रेमचंद के, जो 1937 में शाया हुआ था। उसका दाना दवाम जो राजिंदर सिंह बेदी का पहला अफसानवी मजमुआ है। दाना दवाम क्या है, राजिंदर सिंह बेदी का पहला अफसानवी मजमुआ है जो 1936 में मंजर आम पर आया था। और पतझड़ की आवाज़ जो है कुर्रतुल ऐन हैदर का अफसानवी मजमुआ है। चलिए अगला सवाल, मोहम्मद हुसैन खान ने किस इलाके को उर्दू का गहवारा करार दिया है। ए पंजाब, बी दक्कन, सी सिंध, डी नवाहे दिल्ली। तो मसूद हुसैन खान ने नवाहे दिल्ली को उर्दू का गहवारा करार दिया। किसको, नवाहे दिल्ली को। इसका ऑप्शन डी सही हो जाएगा। उन्होंने अपनी किताब मुकद्दमा ज़बान उर्दू में महमूद शिरानी के नज़रिया को हदफ तनक़ीद बनाया। उन्होंने लिसानी तज्ज़िया और उसके मुख्तलिफ बोलियों के तक़ाबुली मुताले से साबित करने की कोशिश की है कि दिल्ली और उसके नवाह को उर्दू का मौलिद करार देने वाले में डॉक्टर मसूद हुसैन खान और शौकत सब्ज़वारी नुमाया है। ठीक, अगला सवाल क्या है, हिदायत दिया हुआ है कि नीचे क्या हिदायत के अंदर लिखा हुआ है कि हिदायत नीचे दी इबारत को पढ़ी और दिए गए मुतबादल में से एक मुनासिब तरीन मुतबादल का इंतखाब कीजिए। चलिए तो पहले हम इसको पढ़ लेते हैं पैराग्राफ को। रेडियम दुनिया की सबसे कीमती धात है। रेडियम की कदर हर आदमी नहीं जानता, लेकिन जिन्हें उनकी ज़रूरत पड़ती है, मसलन साइंसदान और डॉक्टर, वो उसके एक एक ज़र्रे की कदर करते हैं और उससे ज़्यादा कीमत पर ख़रीदना चाहते हैं। रेडियम से डॉक्टरी में भी बड़े बड़े काम लिए जा रहे हैं। एक साइंसदान ने 1906 ईस्वी में ये मालूम किया कि अगर शीशे की तख्ती में रेडियम की किरणें दोबारा छान ली जाएं तो जिस्म के उन रेशों को ज़ायल कर सकती है जिन पर सरतान यानी कैंसर का असर होता है। रेडियम एक्सरेज के जले हुए जख्म को अच्छा कर देता है, मैदे को दुरुस्त रखता है। जो लोग रेडियम के ज़ेरे इलाज रहे हैं वो अपनी हिफाजत शीशे की
واسکٹس پہن کر کرتے ہیں۔ ریڈیم کی شعاعیں براہ راست کوئی نقصان نہیں پہنچاتی، لیکن آہستہ آہستہ خون کے سفید اور سرخ خلیے بگاڑ دیتی ہے، خون کا دباؤ ہلکا کر دیتی ہے، اکثر خون میں کمی پیدا ہو جاتی ہے، ناخن بدصورت اور ان کے ارد گرد چاروں طرف کی کھال کھردری اور موٹی ہو جاتی ہے۔ چلیے اس پیراگراف سے سوالات کیسے نکل کر کے سامنے آتے دیکھیے۔ ریڈیم کی کرنوں کو شیشے کی تختی میں دوبارہ چھان لیا جائے تو کیا ہوتا ہے؟ آپشن وہ جسم کے ان ریشوں کو زائل کر سکتی ہے جن پر سرطان کا اثر ہو، وہ سرطان کو ختم کرنے میں معاون ہوتی ہے، ہر بیماری کے اثر کو زائل کر دیتی ہے، جسم کے سبھی اعضاء پر اثر انداز ہوتی ہے۔ تو اس کا صحیح آپشن جو ہے اس کا صحیح آپشن ہو جائے گا آپشن اے۔ کیا ہو جائے گا؟ آپشن اے صحیح ہو جائے گا کہ وہ جسم کے ان ریشوں کو زائل کر سکتی ہے جن پر سرطان کا اثر ہوتا ہے۔ ایک سائنسدان نے 1906 میں جو ہے یہ معلوم کیا کہ اگر شیشے کی تختی میں ریڈیم کی کرنیں دوبارہ چھان لی جائے تو وہ جسم کے ان ریشوں کو زائل کر سکتی ہے جن پر سرطان کا اثر ہوتا ہے، مطلب کینسر کا اثر ہوتا ہے۔ چلیے اگلا سوال ہے، ریڈیم کون سے زخم اچھے کر دیتا ہے؟ دانوں اور پھوڑوں کے، چوٹ لگنے کے، ایکس ریز کے جلے ہوئے، کسی دھاردار چیز سے کٹنے کے۔ تو ریڈیم جو ہے وہ ایکس ریز کے جلے ہوئے زخم کو اچھا کرتا ہے۔ کس کے؟ ایکس ریز کے جلے ہوئے زخم کو اچھا کرتا ہے ریڈیم۔ چلیے اس کے بعد اگلا سوال، سائنسداں اور ڈاکٹرز کس دھات کی قدر کرتے ہیں؟ تانبا، ریڈیم، سی ایلومینیم، ڈی یورینیم۔ تو ڈاکٹر اور سائنسداں جو ہے وہ ریڈیم جو دھات ہے اس کی قدر کرتے ہیں۔ ریڈیم دنیا کی سب سے مہنگی، سب سے قیمتی دھات ہے اور اس کی قدر اور اہمیت کا اندازہ ہر آدمی نہیں لگا سکتا۔ جس کو اس کی ضرورت پڑتی ہے یعنی ڈاکٹر اور سائنسداں جو ہے اس کو زیادہ قیمت پر خریدتے ہیں، اسی کو ریڈیم کے قیمت کا اندازہ ہوتا ہے۔ چلیے اگلا سوال کیا ہے کہ ریڈیم ہمارے جسم کے کس حصے کو درست رکھتی ہے؟ معدے، بی، دل، سی جگر، ڈی دماغ۔ تو ریڈیم جو ہے ہمارے جسم کے جس حصے کو درست کرتا ہے اس کو ہم معدہ کہتے ہیں، اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ معدے کہتے ہیں۔ تو ہمارا آپشن کیا ہو جائے گا؟ اے درست ہو جائے گا۔ اس کے بعد اگلا سوال جو ہے ریڈیم کی شعاعیں انسان پر کیسے اثر انداز ہوتی ہے؟ آپشن اے خون کے دباؤ کو آہستہ آہستہ بڑھاتی ہے، آپشن بی آہستہ آہستہ خون کے سفید اور سرخ خلیے بگاڑ دیتی ہے، آپشن سی ہر بیماری سے بچانے میں مددگار ہوتی ہے، ڈی آپشن خون کے سرخ خلیوں کو بڑھاتی ہے۔ تو اس کا صحیح آپشن بی ہوگا۔ کیا ہو جائے گا؟ آپشن بی ہوگا، کیونکہ ریڈیم کی جو شعاعیں ہیں انسان پر آہستہ آہستہ خون کے سفید و سرخ خلیوں کو بگاڑ دیتی ہے، اس کا جو اثر ہوتا ہے۔ ریڈیم کی شعاعیں کہاں کے آس پاس کی کھال کھردری اور موٹی کر دیتی ہے؟ ناخن، آپشن بی آنکھ، آپشن سی کان، ڈی ہاتھ۔ تو ریڈیم کی شعاعیں جو ہے وہ ناخن کے آس پاس کی کھال کو کھردری اور موٹی کر دیتی ہے، اس کا آپشن اے صحیح ہو جائے گا، ناخن۔ چلیے اس کے بعد اگلا سوال آپ کے اسکرین پر ہے کہ ریڈیم کے زیر علاج لوگ کیسے اپنی حفاظت کرتے ہیں؟ ربر کی واسکٹیں پہن کر، منہ پر ماسک لگا کر، شیشے کی واسکٹیں پہن کر، دوائیاں کھا کر۔ تو اس کا صحیح آپشن ہو جائے گا آپشن سی کہ ریڈیم کے زیر علاج لوگ شیشے کے واسکٹیں پہن کر اپنی حفاظت کرتے ہیں۔ اس کا اگلا سوال، شعاع کی جمع کیا ہے؟ شعاع کی جمع کیا ہے؟ اشعاع، بی اشعاعوں سے شعاعیں، دی اشعاعیں۔ تو شعاع کی جمع کیا ہوگی؟ شعاعیں ہوگی۔ چلیے اگلا سوال، بدصورت کا متضاد کیا ہے؟ متضاد بولتے الٹا کو، فلم کو۔ تو بدنما، بدشکل ایک ہی چیز ہے، بدصورت میں آ جائے گا۔ خوشگوار، ناخوشگوار، تو اس کا آپشن اے سے ہو جائے گا، بدصورت کا کیا؟ خوبصورت۔ آج کا سیشن ہمارا یہیں پہ مکمل ہوتا ہے۔ ہم تمام دوستوں سے گزارش کریں گے جنہوں نے ابھی تک ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کا بٹن دبا دیں تاکہ ان کو ہر ویڈیو ملتی رہے۔ اور
जिन्होंने सब्सक्राइब किया उसका हम तहे दिल से शुक्रगुजार हैं और गुजारिश करते हैं कि वो हमारी इस वीडियो को, हमारे इस यूट्यूब चैनल को जो है शेयर करें ताकि दोस्त लोग भी इससे फ़ायदा हासिल कर सके। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातहू।